खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए जिनके वसीले से आप खुदा का कलाम सीख रहे हैं। और बड़ी बाबरकत बात है, हम कहते हैं कि क्या ही खूबसूरत वो लम्हात हैं जब हम खुदा की हुजूरी में उसके कलाम को सीखते हैं, क्योंकि अब जिंदा खुदा ने जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा मोतबर करार दिया है, सबसे ज़्यादा अजमत दी है, वो उसका कलाम है। और क्या ही अनमोल वो लम्हात हैं जब हम खुदा के कलाम को सीखते हैं। और यकीनन आज भी ये बड़े ही सुंदर, ज़बरदस्त, खूबसूरत लम्हात हैं। वक्त है कि हम खुदा की हुजूरी में उसके कलाम को सीखेंगे और यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आप बड़ी बरकत पाएंगे। नाज़रीन, तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 191 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर इमरान बशीर साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब ने, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से, प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आइए हम दुआ करें। बुजुर्ग प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि हमें तू वक्त देता है कि हम तेरे कदमों में बैठें और तेरे कलाम की मीठी सुंदर बातों को सुने। ये वही हिस्सा और बकरा है जिसे तूने लाजर की बहन मरियम को अप्रिशिएट किया था। और खुदाबंद, तू इस हिस्से को हमेशा अप्रिशिएट करता है, इनकरेज करता है। तेरी मेहनत करते हैं हम सब को अपने कदमों में बैठ के कलाम को सीखने की तौफीक अता फरमा। हमारी आज की नशिस्त से तेरे नाम को जलाल मिले, कलाम की अच्छी अंडरस्टैंडिंग समझें और समझा सकें, तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 20वां बाब, पहली 8 आयत। कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है, उन दिनों में एक रोज़ ऐसा हुआ कि जब वो हैकल में लोगों को तालीम और खुशखबरी दे रहा था, तो सरदार काहीन और फ़कीह बुजुर्गों के साथ उसके पास आ खड़े हुए और कहने लगे कि हमें बता, तू इन कामों को किस इख्तियार से करता है? यह कौन है जिसने तुझको ये इख्तियार दिया है? उसने जवाब में उनसे कहा कि मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूं, मुझे बताओ, यूहन्ना का बपतिस्मा आसमान की तरफ से था या इंसान की तरफ से? उन्होंने आपस में कहा कि अगर हम कहें आसमान की तरफ से, तो वो कहेगा तुमने क्यों उसका यकीन न किया, और अगर कहें कि इंसान की तरफ से, तो सब लोग हमको संगसार करेंगे, क्योंकि उन्हें यकीन है कि यूहन्ना नबी था। बस उन्होंने जवाब दिया, हम नहीं जानते कि किसकी तरफ से था। यीशु ने उनसे कहा, मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि इन कामों को किस इख्तियार से करता हूँ। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़श्ता प्रोग्राम में भी हम इसी ताल्लुक़ से सीख रहे थे, जान रहे थे। और यकीनन आप सब ने इस एपिसोड के वसीले से, इस हिस्से के वसीले से बड़ी बरकत पाई है, बहुत कुछ सीखा है। और यकीनन हमारा ईमान है कि आज भी बहुत सारी बातें आप नई सीखेंगे, जानेंगे और बड़ी बरकत पाएंगे। सबसे पहले इसका आगाज़ करेंगे हम इमरान बशीर साहब से। इमरान साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद यीशु मसीह से बड़ा मुअल्लिम आज तक कोई नहीं हो गुजरा, जितना बड़ा मुअल्लिम। और खुदावंद यीशु मसीह ने न सिर्फ रूहानी पहलुओं को बयान किया, बल्कि उस वक्त, बल्कि आज भी जो राइज हैं तालीम देने के मेथड्स, उन मेथड्स को खुदावंद यीशु मसीह ने उस दौर में इस्तेमाल किया। इस चीज़ को पूरी दुनिया अप्रिशिएट करती है कि वो तहकीकात होने के बाद चीज़ें जो आज सामने आ रही हैं, यीशु मसीह ने आज से 2000 साल पहले अपनी तालीमात में उनका इस्तेमाल किया है। खुदावंद यीशु मसीह से सवाल पूछा गया है और खुदावंद यीशु मसीह ने कौन सा मेथड यूज़ किया है टीचिंग का और तालीम देने का, कि उन्होंने जवाब देने की बजाय सवाल किया है। प्लीज़
جی پریز دا لارڈ. اور بڑی زبردست بات آپ کر رہے تھے, بالکل بجا فرما رہے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں. Praise. وہ جس طور سے ٹیچ کرتے تھے, وہ جس طور سے سکھاتے تھے, جو باتیں وہ بیان کرتے تھے وہ زبردست تھیں. اور یہ بات بالکل میں اس کو سیکنڈ کروں گا, کیونکہ میرا کچھ عرصہ جو ہے وہ ایک اسکول سسٹم کے ساتھ بھی گزرا ہے, اور وہاں پر جو بڑے بڑے جو پرنسپلز اور یہ لوگ بیٹھ کر میتھڈالوجیز پر جب تحقیق کرتے تھے کہ کیا ہم بہتر ٹیچنگ میتھڈالوجیز لا سکتے ہیں کہ بچوں تک ہم جو بات ہے آسان طریقے سے وہ جو ہے پہنچا سکیں, تاکہ بچے ہر ایج کا جو بچہ وہ اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں تو کیسے اس کو کر سکتے ہیں. تو دے یوز ٹو کنسلٹ جو جوش ربینک ٹیچنگ سٹائلز ہیں, وہ اس پہ بھی بات کرتے تھے. کچھ لوگوں کو انہوں نے باہر سے ہائر کیا اور وہ ٹریننگ دینے آتے تھے, اور میں نے وہ ان کے ساتھ بیٹھ کر کچھ وقت گزارا تو میں نے یہ بات کو سیکھا کہ وہ یہ بات کرتے تھے کیونکہ دے آر دا بیسٹ ٹیچرز ان دا ورلڈ, جو کہ اس ایک بات کو سکھاتے اور ٹیچ کرتے. اب خداوند یسوع مسیح یہاں پر جو ان کی بات, تو ان کی ذات اقدس کی بات اگر کی جائے تو ان کا اٹھنا سکھاتا ہے, ان کا بیٹھنا سکھاتا ہے, ان کا بولنا سکھاتا ہے, ان کا چلنا پھرنا کھانا, ان کا ایوری تھنگ از ٹیچنگ اس سم تھنگ, کچھ نہ کچھ ہمیں سکھا رہی ہے. تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے ایک خالصتاً جو آنسر ہے وہ کوسچن کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہے. اگر اس کا سارا جس طرح سے ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں, اس اگر پورے اس کا جو کانٹیکسٹ ہے وہ دیکھا جائے کہ ان کا جو سوال ہے اس کے پیچھے ان کے محرکات کیا ہیں, ان محرکات کو جان کر ان کی جو انٹینشنز ہیں اس کو فائنڈ آؤٹ کر کے خداوند یسوع مسیح ان کو سیدھا جواب جو ایک بنتا ہے, جو کسی بات کا سیدھا جواب دیا جائے تو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ جواب جو ہے وہ اس طرح سے دے. لیکن خداوند یسوع مسیح جب اس کو جان گئے ہیں تو انہوں نے ان کا کوسچن کو آنسر کوسچن کے ساتھ کیا. اور یہودیوں میں یہ ایک ربیوں کا جو ہے وہ سٹائل تھا, اور یہ کیونکہ لوگ خود سین ہیڈن کے ممبرز تھے اور سارے ان ساری باتوں کو جانتے تھے, تو وہ یہ کہہ لیں کہ جیسے وہ لوگ تھے خداوند یسوع مسیح نے اسی میتھڈالوجی سے ان کو جو ہے وہ جواب دیا. اور آج بھی یہ بات یہودیوں میں مشہور ہے کہ اگر آپ کسی یہودی سے سوال کریں گے اور دو یہودیوں سے بات کریں گے تو دو یہودی آپ کو 2 مشورے نہیں دیں گے, 2 یہودی آپ کو 5 مشورے دیں گے. تو یہ ان کے بارے میں اگر آپ اسٹڈی کریں ان کی روایات اور یہودیوں کے بارے میں تو یہ ہے. اور میں جب اس کوسچن کو اسٹڈی کر رہا تھا تو میں نے تالمود کے اندر ایک بات دیکھی کہ ایک جو ربی ہیں, ربی یہودا, ان کی بھی ایک ٹیچنگ میتھڈالوجی ہوتی تھی کہ وہ اپنی کلاس کے اندر جب اپنے بچوں کو سکھاتے تھے تو وہ بالکل سامنے نہیں بیٹھتے تھے بلکہ وہ دروازے میں بیٹھتے تھے. اور ان کی ایک یہ بھی عادت تھی تاکہ ہر سٹوڈنٹ آتا جاتا, وہ یہ کہتے تھے کہ میرے سٹوڈنٹ کا زیادہ پتہ تب لگتا ہے جب وہ بولتا نہیں ہے بلکہ تب پتہ لگتا ہے کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا چلنا کیسے ہے. اسی لیے خداوند یسوع مسیح کی تعلیم میں آپ کو یہ جھلک نظر آئے گی کہ وہ زیادہ کنسرن اس بات سے ہے کہ ہماری انجیل ہم زندہ خط ہیں, ہماری انجیل ہمارے اٹھنے بیٹھنے, ہمارے بولنے, ہمارے لائف سٹائل سے پتہ چلنا چاہیے کہ ہم مسیح کے ماننے والے ہیں. تو وہ یوں کیا کرتا تھا اور وہ اپنے شاگردوں سے سوال بہت پوچھتا تھا. اور جب وہ سوال پوچھتا تو شاگرد کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ آج ہمارے جو ربی ہے, جو ٹیچر ہے, اس نے سوال پوچھنا ہے تو ہمیں اس کا جواب اسی طریقے سے دینا ہے تاکہ ہم بتا سکیں کہ جو ایشو ہے وہ کلیئر ہے. اب ہم اپنے پیسج کی طرف اگر آپ آئیں تو خداوند یسوع مسیح نے ان کو سوال کیا. یہ ایک ایسی بات ہے کہ اس نے ان کو لاجواب کر دیا ہے سوال پوچھ کر کہ اب وہ پھنس گئے ہیں کہ ہم اس کا جواب کیا دیں. سو یہ جو میتھڈالوجی ہے خداوند یسوع مسیح نے استعمال پہلی دفعہ نہیں کی یہاں پر, بلکہ اگر ہم مقدس لوکا کی انجیل دیکھیں تو اس کے 5ویں باب میں, 6 باب میں, 11ویں باب میں ہم کو ملتا ہے. اس کے بعد یہ 20ویں باب میں وہ پھر ان کے جو سوال ہے اس کو سوال سے جو ہے وہ جواب دیتے ہیں. سو خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس میں یہ بات موجود ہے کہ وہ یہ پوچھتے ہیں اور وہ ان سے پوچھ رہے ہیں کہ تم مجھے بتاؤ کہ یوحنا کا بپتسمہ جو ہے وہ کس طور سے آسمان کی طرف سے تھا یا انسان کی طرف سے تھا. اب ناؤ جیزس از پٹنگ دیم ان اے سچویشن, انہیں ایک ایسی جگہ پر لا رہے ہیں جہاں وہ اپنے جواب دے کر خود جو ہے وہ اس میں ٹریپ ہو جائیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ میتھڈالوجی ہے اتنی زبردست ہے کہ جو سامنے پوچھنے والا ہے اس کو آٹومیٹیکلی یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ میں جس سے یہ سوال پوچھ رہا ہوں اس کا نالج, اس کی بات, اس کے پاس جو علم ہے وہ زبردست ہے, اور اس کو ساری کی ساری بات کا جو ہے وہ علم ہے اور اس کو پتہ ہے. تو خداوند یسوع مسیح نے ہر وہ میتھڈ اپنایا ہے جس سے ان تک پراپر جو ہے وہ جواب
प्रेज दिया जा गॉड, सके। थैंक यू सो मच। बड़ी ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत बातें, और ये एक टीचिंग स्टाइल है और सिखाने का ये भी एक अमल है खुदावंद यीशु मसीह ने जिसका इंतखाब किया है और जिस मेथड को उन्होंने अपनाया है। सो इसकी बिना पर चूँकि खुदावंद यीशु मसीह को इल्म है कि इसका जवाब उन्हें पता है, और चूँकि वो इसका जवाब पहले ही जानते हैं, इसलिए ज़रूरी नहीं है कि उनके सवाल का जवाब दिया जाए, क्योंकि कोई ऐसा सवाल होता जिसका जवाब वो नहीं जानते तो खुदावंद यीशु मसीह ज़रूर उन्हें इस सवाल का जवाब दे। बहरहाल अभी इस सवाल पर तो बहुत गुफ्तगू होनी है, पूरा प्रोग्राम ही इसी सवाल पर है, बल्कि 2 प्रोग्राम इसी सवाल पे चल रहे हैं, और आगे बढ़ेंगे और रेवरेंड वसीम उल खोखर सबसे जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं, खुदावंद यीशु मसीह ने जब उनके सवाल के जवाब में एक सवाल पूछा है उनसे, और सवाल ये है कि मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी का बपतिस्मा आसमान की तरफ से था या इंसान की तरफ से। अगर ये लोग जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो पूछ रहे हैं कि मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी का बपतिस्मा जो है ये आसमान की तरफ से है, तो ये आज तक, हालांकि इन्हें पता है कि ये आसमान की तरफ से है, ये आज तक ईमान क्यों नहीं लाए हैं? ये अपने आप को बड़े रूहानी कहते हैं, अपने आप को ये आलम फाजल कंसीडर करते हैं, लोगों के सामने ये अपने आप को ऐसे पेश करते हैं कि इनसे बड़ा कोई मुअल्लम नहीं, कोई उस्ताद नहीं, और जानने के बावजूद ये ईमान नहीं लाए, क्या वजह है? भाई साहब, बहुत शुक्रिया। बड़ा गहरा सवाल है और कॉम्प्लिकेटेड भी है, इसमें कोई शक नहीं है कि इसमें बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस भी हैं और बहुत कुछ सीखने को भी यहाँ मिलता है। जैसे मैंने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि फ़कीह जो हैं और काहिन जो हैं, फ़कीह काहिनों का टूल्स है बेसिकली। काहिन ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ा स्कॉलर हो, क्योंकि उसका ज़्यादा रुझान और ज़्यादा उसकी ज़िम्मेदारी उसकी रूहानियत और मजहबी चीज़ों पर हुआ करती थी, लेकिन प्रैक्टिकल किस्म की। हाँ जी, लेकिन फ़कीह जो हैं ये इनको तैयार ही इसलिए किया जाता था कि अगर कोई शरई कॉम्प्लिकेशन है, अगर कोई शरीयत में, लॉ में कोई ऐसी मुबहम चीज़ है जो एम्बिग्विटी है, उसको क्लियर करके समझाया जाए। और ये इनकी बेस्ट प्रेजेंटेशन है काहिनों की खुदावंद यीशु मसीह के सामने, कि खुदावंद यीशु मसीह को एक ऐसा सवाल कर दिया जाए जिसमें खुदावंद यीशु मसीह फंस जाए। सो ये उन्होंने सवाल निकाला है, और सवाल ये निकाला है कि तू किस इख्तियार से इन चीज़ों को करता है। अब सवाल, अब यहाँ पर जो इसकी जनरल अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि जैसे पिछले प्रोग्राम में पादरी इमरान साहब ने बताया था कि वहाँ पर हर काम अपॉइंटेड होता था, यानी जो काम भी किसी ने करना है उसका इख्तियार दिया जाता था। अब खुदावंद यीशु मसीह ऑफिशियली टेंपल में अपॉइंटेड नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह ना कहानत के ओहदे पर फाइज है, ना खुदावंद यीशु मसीह फकीह है, ना वहां पर कोई जिम्मेदारी हैकल में दी हुई है, लेकिन काम वो किया है जो काहिन और फकीह भी नहीं कर रहे। काम उन्होंने वो कर दिया है। अब वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास तो इख्तियारात हैं, लेकिन तेरे पास ये इख्तियार कहां से आया है कि तूने आते ही हैकल को धर्म भरम कर दिया है और ये सारा जो है चीजें निकाल के वो फेंकी है। ये बता, ये तूने किस इख्तियार से किया है? अब डेफिनेटली खुदावंद यीशु मसीह के पास अपना ही इख्तियार था। जैसे एक्सूसिया जो वर्ड है, इख्तियार की बात है, एक्सूसिया वो इख्तियार है जो किसी से लिया नहीं जाता। वाह वाह, वो खुद ब खुद इख्तियार होता है। वो साहिब इख्तियार की तरह तालीम देता था, साहिब इख्तियार की तरह वो सारे काम करता था। अब खुदावंद यीशु मसीह साहिब इख्तियार की तरह क्यों? क्योंकि यहाँ पर असल में खुदावंद यीशु मसीह अपने काम से ये साबित कर रहे हैं कि मैं ही खुदा हूँ। प्रेज गॉड। अच्छा पादरी साहब, सॉरी मैं आपकी बात कट, इनका अगर इनका सवाल ही यूनानी मतन में देख लिया जाए तो इनका सवाल ही जवाब नहीं है, मतलब जैसे जो सवाल है उनका असल में यही मकसद है कि असल में वो जानते हैं कि ये किस इख्तियार से कर रहा है। यस, उनको पता है कि ये खुदा का बेटा भी है, उनको पता है ये मसाया भी है,
ان کو پتا ہے یہ بذات خود خدا بھی ہے، یہ ساری چیزوں کا پتا ہے، لیکن جس کو ہٹ درمی کہتے ہیں، یہ ہٹ درمی کے اوپر یہ کھڑے ہیں سارے، اور انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو پھنسانے کی کوشش کی ہے۔ لیکن خدا کی کرنی ایسی ہوئی ہے کہ خدا کا مقابلہ تو نہیں کیا جا سکتا۔ انسان کا مقابلہ تو کر سکتا ہوگا، لیکن انسان خدا کے مقابلے میں کھڑا نہیں ہو سکتا۔ اور یہاں پر جہاں وہ یسوع مسیح کو پھنسانا چاہتے ہیں وہاں وہ خود پھنس گئے ہیں۔ اب وہ چاہ کیا رہے ہیں کہ یسوع مسیح یہ کہے کہ میں خدا ہوں، میں نے یہ کام اپنے اختیار سے کیا ہے، مجھے کسی کے اختیار کی ضرورت نہیں ہے، لہٰذا میں جو کرتا ہوں اپنے اختیار سے کرتا ہوں، مجھے خدا نے اختیار دیا۔ اگر خدا نے یسوع مسیح یہ کہے تو وہ یہ شور ڈالیں گے کہ یہ خدا کیسے ہو گیا ہے، اس کو سنسار کرو۔ اب یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے ان کو انہی کی باتوں میں پھنسا دیا ہے کہ چلیں آپ مجھے بھی ایک سوال کا جواب دے دو۔ اب ان کا سوال کیا ہے کہ یوحنا کا بپتسمہ خدا کی طرف سے ہے یا آسمان کی طرف سے ہے یا انسانوں کی طرف سے ہے؟ اب یوحنا اصطباغی سے متعلق کوئی بھی یہودی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یوحنا اصطباغی کو 450 سال کے بعد یہودیوں کو ایک نبی ملا، اس کو وہ اس کے نبوت اور اس کے نبی ہونے کو کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اب یوحنا اصطباغی نے یہ بھی اناؤنسمنٹ کر دی ہوئی ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کا پیش رو ہے، یہ بھی اس نے اناؤنسمنٹ کر دی ہوئی ہے۔ اب یوحنا اصطباغی نے بپتسمہ بھی جو دیا ہے وہ آسمانی دیا ہے، یہ بھی ان کو پتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں کہ مقدس یوحنا نہیں خداوند یسوع مسیح سے متعلق انگلی کر کے کہا تھا کہ دیکھو وہ خدا کا برہ جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں کہ مقدس یوحنا نے ہی یہ کہا تھا کہ میں تو اس لائق نہیں ہوں کہ جو میرے بعد آنے والا ہے میں اس کی جوتی کا تسمہ کھولوں۔ خداوند یسوع مسیح یہ بھی جانتے ہیں کہ مقدس یوحنا نے ہی کہا تھا کہ میں تو تمہیں پانی کا بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن میرے بعد میں جو آئے گا وہ روح اور آگ سے تمہیں بپتسمہ دے گا۔ اب یہ ساری چیزیں خداوند یسوع مسیح کو پتا ہے کہ ان کو پتا ہے، فقیہوں کو پتا ہے۔ اگر یہ کہیں کہ یہ انسان کی طرف سے ہے تو ابھی یہ سارے لوگ ان کو پکڑیں گے اور سنسار کر دیں گے، اور اگر یہ کہیں کہ خدا کی طرف سے ہے تو خداوند یسوع مسیح کہے گا تو پھر میں سامنے کھڑا ہوں، مجھے کیوں نہیں مانتے آپ؟ جو مقدس یوحنا کہہ رہا ہے وہ کیوں نہیں مانتے؟ اب یہاں پر ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اور انہوں نے کہا نہیں جی ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اصل میں تو جب ہم اس پورے پیسج کا ایک عام قاری کو لگے گا کہ خداوند یسوع مسیح نے جواب نہیں دیا، جواب تو دینا چاہیے تھا، بڑا ضروری تھا جواب دینا، لیکن جب ہم اس کی ڈیپتھ میں جا رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، تو ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جواب تو دے دیا گیا ہے۔ اور چونکہ ابھی اور اس پہ ہم نے بات کرنی ہے، سیکھنا ہے خداوند کے کلام میں سے، اور یقیناً آپ سب بڑی برکت پا رہے ہیں، بہت کچھ سیکھ رہے ہیں، لیکن وقت محدود ہونے کی وجہ سے ہم یہاں پہ ایک بریک لیں گے، اور اس کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور بہت کچھ اور ہمیں سیکھنے کو ملے گا۔ یہاں پہ ہم لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی۔ بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خدام ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے، سوال جو آ کر خداوند یسوع مسیح سے سردار کاہنوں اور فقیہوں نے کیا ہے، اور جس کا جواب یسوع مسیح نے نہیں دیا بلکہ اس کے بدلے میں ایک اور سوال کر دیا ہے۔ اب ہم جانیں گے کہ جواب کیوں نہیں دیا یسوع مسیح نے، جواب تو دینا چاہیے تھا۔ عمران بشیر صاحب ہماری رہنمائی کریں گے اس تعلق سے۔ جی پریز دا لارڈ، بڑی خوبصورت باتیں جو ہیں وہ اس پیسج کے تعلق سے ہو رہی ہیں، اور کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تیری باتوں کی تشریح نور بخشتی ہے۔ تو یہ واقعی بڑی زبردست طریقے سے چیزیں جو ہیں وہ اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو رہی ہے۔ اور یہاں پر اگر ہم غور کریں جو سوال آپ نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح نے جواب کیوں نہیں دیا۔ میں جب اس بات پر رکا ہوا تھا تو مجھے یہ بات بڑی آنیسٹلی اسپیکنگ یہ لمحہ فکریہ اور ایک دکھ کی بات لگی، دا وے
کرائسٹ خداوند یسوع مسیح نے جو ہے وہ خاموشی اختیار کی, اور انہوں نے جب ان سے پہلے سوال پوچھا تو ان کا جواب یہ تھا کہ ہم نہیں جانتے. حالانکہ دیکھا جائے تو جو ان کی اصل میں ڈیوٹی ہی یہ تھی کہ جو بھی ریلیجس ایشوز اٹھ رہے ہیں, جو بھی تعلیمات رائج ہو رہی ہیں, جو کوئی تعلیم دی جا رہی ہے, اس کو دیکھا جائے کہ وہ صحیح ہو رہی ہے یا غلط ہو رہی ہے. اب انہیں اس بات کا معلوم تو تھا, جیسے پاش صاحب بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے کہ وہ جانتے تھے سب, انہیں معلوم تو تھا کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں یہ صحیح باتیں ہو رہی ہیں, اور یہ بالکل چیزوں کے بابت صحیح جو ہے وہ فرما رہے ہیں. لیکن اگر آپ ان پر غور کریں تو یہ جو ریلیجس کلرجی ہے, یہ جو لیڈرز ہیں, انہوں نے اس سچائی کو, اس صداقت کو جو خداوند یسوع مسیح بتا رہے ہیں, جو وہ سمجھتے ہیں, اس کا جو برملا اظہار ہے اس کو کرنے سے رک گئے, اور انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ ہم نہیں جانتے. اور جب خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو سنا تو خداوند یسوع مسیح نے بھی کہا کہ یسوع نے ان سے کہا, میں بھی تمہیں نہیں بتاتا کہ ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اٹ از کائنڈ آف ایک مائک ڈراپنگ, جو ایک بڑی مشہور ٹرمینالوجی ہے کہ جیزس ڈراپ دا مائک کہہ لیں, کہ اس اینگل میں انہوں نے یہاں پر یہ بات چھوڑ دی, کیونکہ یہ جو سینیریو بنا ہوا ہے, جو اگر ہم ایسکیٹولوجی کے اینگل سے دیکھیں تو یہ بالکل اینڈ جو ہے وہ اس ایک معاملے کا ہو رہا ہے, اور ان خداوند یسوع مسیح کی ذات سارا کچھ جو بالکل آخر میں ہونا ہے, جو سب کچھ ہونا ہے, اس ساری چیزوں کا فردر آگے پتہ دے رہی. اب اگر ہم یہاں پر غور کریں تو خداوند یسوع مسیح ان کو جواب اس لیے نہیں دے رہے کہ یہ ایسے لیڈرز ہیں, یہ ایسے لوگ ہیں جو صحیح جانتے ہوئے بھی اس کا اظہار نہیں کرتے, اور انہوں نے اس بیپٹزم کو, یوحنا کو بھی جو ہے وہ نہیں مانا. اگر ہم مقدس لوکا کے ہی 7ویں باب کے اندر اس ایک بات کو دیکھیں, اس کی 29ویں آیت میں پڑھنا چاہتا ہوں, لکھا ہے, اور سب عام لوگوں نے جب سنا تو انہوں نے اور محصول لینے والوں نے بھی یوحنا کا بپتسمہ لے کر خدا کو راست باز مان لیا. جو محصول لینے والے ہیں, عام لوگ ہیں, انہوں نے مان لیا, دے ایکسیپٹڈ. لیکن آگے لکھا ہے, مگر فریسیوں اور شرع کے عالموں نے اس سے بپتسمہ نہ لے کر خدا کے ارادہ کو اپنی نسبت باطل کر دیا. دے ریجیکٹڈ اٹ, انہوں نے قبول نہیں کیا. اور میں یہاں پر یہ نقطہ ضرور ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا اپنے سارے ہم خدمت دوستوں سے, سارے لیڈر سے جو ایز اے لیڈنگ پوزیشن پر کام کر رہے ہیں. یہ بڑا اہم ہے کہ جو سچائی ہے برائے کرم اس کو بیان کریں, جو بات صحیح ہے آپ اس پر کھڑے ہوں, جو ٹھیک ہے اس کی بابت بیان کریں, کیونکہ جب آپ چیزوں کو مکس کریں گے اور آپ بھولے بنیں گے کہ ہم نہیں جانتے, تو وہاں پر یہ بڑی بھاری ذمہ داری ہے کہ وہاں آپ سٹینڈ لیں, وہاں آپ سٹے کریں اور کہیں کہ نہیں, جو سچ ہے سچ, تمہارا کلام ہاں ہاں اور نہیں میں ہونا چاہیے. دیر شوڈ ناٹ بی اینی تھنگ وچ از ان بٹوین, جو کہ درمیان میں ہو. تو خداوند یسوع مسیح نے انہیں جواب نہیں دیا. ایک تو بات بڑی اہم ہے کہ وہ یہاں پر ہمیں ایک لیڈرشپ کی اس اینگل میں ایک ججمنٹ بھی ملتی ہے کہ وہ جواب ہی نہیں دے رہے, اور خدا کا خاموش ہو جانا کسی بات میں, یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے جس کو سمجھنا چاہیے کہ خدا جواب ہی نہیں دے رہا. ہی از ناٹ انٹرسٹڈ گیونگ دیم آنسر, بیکاز وہ یہ جانتا ہے کہ میں انہیں دوں گا بھی تو وہ یقین نہیں کریں گے بلکہ اس کو غلط استعمال کریں گے. اور 22ویں باب کے اندر اس ایک بات کو وہ کہتا بھی ہے, خدا یسوع مسیح نے اس بات کو کہا کہ جب اس کو پیش کیا گیا تو لکھا ہے کہ اگر پوچھوں تو جواب نہ دو گے. کہہ رہا ہے اگر میں پوچھوں گا بھی تو یو ول ناٹ آنسر می, کیونکہ وہ ان کو اس نے لاجواب کیا اور وہ جواب نہیں دیں گے. لکھا ہے لیکن اب سے ابن آدم قادر مطلق کی داہنی طرف بیٹھا رہے گا. اور یہ وہ بات ہے جو وہ بتا رہا ہے کہ اب آگے فردر ہوگا کیا, یہ وہ ججمنٹ اور عدالت. اور میں یہاں پر اس ایک بات کو ضرور کہنا چاہوں گا کہ برائے مہربانی واٹ ایور از رائٹ از رائٹ, رانگ از رانگ. کلام میں لکھا ہوا ہے کہ تو لطیف کو کثیف سے جدا کر. ہمیں آج لیڈرشپ کو اس بات پر, اس نقطے پر آنے کی ضرورت ہے کہ جو سچائیاں ہیں, جو صداقتیں ہیں, جو ٹھیک بات ہے اس کے لیے سٹینڈ لیں.
गो जान भी जाती है तो जाए, लेकिन हम उस पर स्टैंड लें। और दूसरी एक और बात मैं कहना चाहूँगा, जो टाइम का एलिमेंट है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे हम बात भी कर रहे थे कि वो खुदावंद यीशु मसीह को मैनिपुलेट नहीं कर सकते, उसके मुंह में अपनी बात नहीं डाल सकते, जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि वो अपनी मर्जी से सब कुछ करता है, वो अपने इख्तियार के साथ सब कुछ करता है। ही इज़ ऑल माइटी, उसने खुद फरमाया कि हर चीज़ का इख्तियार मुझे दिया गया, गुनाह माफ़ करने का, एवरीथिंग, ही इज़ इन कंट्रोल। तो वो उसको नहीं दे सकते, और वो इस एक बात का इजहार भी जो है वो अपने वक्त पर करेगा। सो जो शिकार करने आए थे असल में वो खुद ही शिकार हो गए, अपनी बातों में फंस गए हैं। सो खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पर जो बात हमें सिखाई, और मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा अहम है कि हमारे लीडर्स जो हैं, ये जो लोगों को खुदा ने प्रमोट किया और वो किसी पोजीशन पर पहुँचे हैं, दे शुड नॉट बी बिहेविंग लाइक दीज, ये जो सेनहेड्रिन का माइंडसेट है इसको अडॉप्ट ना करें, बल्कि वो जो सच्चाइयाँ रियल सीकर बनकर वो चीज़ों को लें भी और दूसरों तक भी डिलीवर। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो इमरान साहब ने हमारे साथ शेयर की हैं, क्योंकि जो सवाल पूछने आए हैं दरअसल उनकी नीयत दुरुस्त नहीं है, दरअसल उनके पीछे जो मुहर्रकात हैं वो दुरुस्त नहीं हैं। वो खुदावंद यीशु मसीह के लिए अपने तौर से ख़तरा बनना चाहते हैं, उसको ख़त्म करना चाहते हैं, उसको तबाह करना चाहते हैं। खुदावंद यीशु मसीह इन सारी बातों को जानते हैं, और ये भी जानते हैं कि जो सवाल ये पूछ रहे हैं इसके जवाब का भी इन्हें इल्म है, इदराक है, और ये जानते हुए भी, जैसे यशायाह नबी ने इस बात को बयान किया, यीशु मसीह ने भी बयान किया है कि ये जानते हुए भी इनकी जो आंखें हैं वो बंद हो चुकी हैं और इनके कान भी बंद हो चुके हैं, चूँकि जानने के बावजूद ये समझ नहीं रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन उन्हें दी गई है, काम देखे हैं, उसकी तालीमात को देखा है, और इस बात को उन्होंने अब साबित कर लिया है कि ये वाकई ही मसीह है जिसके लिए प्रॉमिस किया गया था, और जो मौऊदा मसीह है वो आ चुका है, लेकिन वो उसे कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। बड़े एक सॉरी टू इंटरप्ट, मैं एक छोटी सी बात यहाँ पर ज़रूर कहना चाहूँगा कि क्योंकि मैं जब ये स्टडी कर रहा था तो एक छोटी सी बात मेरे सामने से गुजरी कि वो लोग जो हमारे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बाइबल को सिर्फ इसलिए पढ़ते हैं, इस ज़मीन पर मौजूद हैं, जो उन्होंने सिर्फ सवाल ही निकालने हैं। तो मैं एक देख रहा था, एक मुनाजरा चल रहा था, तो उसमें बंदे ने सवाल किया कि जी यीशु मसीह ने तो सवाल का जवाब ही नहीं दिया, तो उसको जवाब ही नहीं आता था। तो असल में वो जो इस तरह के सवाल करते हैं उनके लिए भी यहाँ पर जवाब मौजूद है कि दे शुड अंडरस्टैंड द रियल मीनिंग, कि यीशु मसीह को ये नहीं है कि उनको जवाब नहीं आता, बल्कि वो अनमास्क कर रहे हैं उनकी हिपोक्रेसी, उनकी रयाकारी और उनकी उन बातों को, इसलिए उन्होंने जवाब नहीं दिया, अदरवाइज ऐसी कोई बात नहीं। और इमरान साहब, एक लिहाज से अगर हम एक सेंस में देखें तो यीशु मसीह ने जवाब दिया है। हाँ जी, जवाब सवाल में है, बिल्कुल वो सवाल का जवाब दें और उसी में जवाब है, उसी में जवाब। तो मतलब ये है कि अगर वो ये बता दें, और बताना चाहिए था कि जी हाँ जी वाकई यूहन्ना का बपतिस्मा जो है ये आसमान की तरफ से, तो अगला यही था कि अगर यूहन्ना का बपतिस्मा आसमान की तरफ से, जब भी पादरी साहब भी हमारी रहनुमाई कर रहे थे कि अगर वो आसमान की तरफ से है तो उसने तो मेरी तस्दीक की है, उसने तो कहा है कि मैं मसीह हूँ, जो आने वाला था वो आ चुका है। तो इसका मतलब है कि ये सच्चे सीकर होते हैं तो वो जरूर वो समझते हैं इस बात को, लेकिन वो तो इसका जो अगर आपसे भी कोई सवाल करे, पूछे कि जी यीशु मसीह ने जवाब नहीं दिया, तो यीशु मसीह ने जवाब दिया है, क्योंकि जवाब तो पिनहा है सवाल में। अगर वो सवाल का जवाब दे देंगे तो वही तो उसका जवाब है, और वो जवाब देना नहीं चाहते। इसलिए नहीं देना चाहते क्योंकि जिस चीज़ को छुपा रहे थे, जिस चीज़ को वो जानबूझकर दबा रहे हैं, उसी बात को यीशु मसीह फिर उनके सामने लाना चाहते हैं। यानी वो अपना सवाल यीशु मसीह से पूछकर दरअसल इस बात को दबाना चाहते कि हमें तेरे बारे में नहीं पता। अब यीशु मसीह ने कहते हैं कि चलो इस बात को छोड़ो, इस बात का जवाब दे दो। अगर वो जवाब दे दें तो फिर अपनी पुरानी पोजीशन पे वो दोबारा आ जाएंगे, जो कि वो नहीं चाहते कि हम इकरार करें कि ये मसीह है। सो इस एतबार से यीशु मसीह ने उनके सवाल का जवाब दिया है, अगरचे वो उसके सवाल में पेनहा है। आगे बढ़ेंगे, और चूंकि हमने 2 प्रोग्राम इस पे कर दिए हैं इस पैसेज पे, और अगर इसमें से हमने कुछ अमली चीज़ें ना सीखी तो इसका मतलब है कि सिर्फ ये गुफ्तगू रहेगी या इन्फॉर्मेशन रहेगी, लेकिन इसके ताल्लुक से अगर हम इसको
اپلائی کرنے کے لیے، اس کا اطلاق کرنے کے لیے کچھ اس میں سے نہیں لیتے تو ہم نے پھر کچھ نہیں سیکھا ہے۔ ہمارے پاس وقت ہے، پادری وسیم اللہ کھوکھر صاحب سے ہم جانیں گے، سر آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ 2 پروگرام ہم نے اس پہ لگائے ہیں اور کیے ہیں تاکہ ہم انفارمیشن بھی حاصل کریں، ہسٹوریکلی بھی دیکھیں، لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ اس کا جو عملی پہلو ہے ہمیں اس تعلق سے رہنمائی دیں کہ ہمیں کن چیزوں کا اطلاق اپنی زندگیوں پہ کرنا ہے۔ تھینک یو بھائی صاحب، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر آپ بائبل مقدس کو صرف پڑھتے ہی ہیں تو پھر ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کچھ سیکھتے نہیں ہیں تو بائبل مقدس صرف پڑھنے کے لیے نہیں بلکہ سیکھ کر اس پر عمل کرنے کے لیے بھی یہ ہے۔ میں اس پیسج میں سے 3 باتیں سیکھتا ہوں، اور اگر آپ پڑھیں گے تو ہو سکتا آپ اس سے بھی زیادہ سیکھیں، لیکن میں نے 3 باتیں خاص طور پر اپنے لیے اور ہم سب ناظرین کے لیے نوٹ کی ہیں۔ پہلی بات اس پیسج میں سے جو میں نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ ان دنوں میں ایک روز ایسا ہوا کہ جب وہ ہیکل میں لوگوں کو تعلیم اور خوشخبری دے رہا تھا۔ اب خداوند یسوع مسیح اپنی زمینی زندگی کے آخری ایام میں ہے۔ خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں کہ یروشلم میں یہ جو سینیریو بن رہا ہے ہیکل میں، یہ بالآخر میرے پکڑوائے جانے تک جائے گا، اور پھر ان کے اوپر سیاست ہوگی، مقدمہ چلے گا، مصلوبیت ہوگی، اور پھر ان کو دفن کیا جائے گا۔ اور خداوند یسوع مسیح یہ جانتے تھے کہ وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ یہ ساری چیزیں خاص طور پر یہ جو سفرنگ سینیریو ہے ان کے ذہن میں ہے، دکھوں میں سے گزرنے کا جو ہے وہ ان کے سامنے ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے تعلیم اور منادی کو ابھی تک نہیں چھوڑا۔ حالات کیسے بھی ہیں، حالات آپ کے فیور میں نہیں ہیں، آپ جانتے ہیں کہ میرے سامنے دکھوں کا پہاڑ آنے والا ہے، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے مخالفین کی تعداد بڑھنے والی ہے، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے جو مذہبی رہنما ہیں آپ کے خلاف ہو گئے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ آفٹر آل بہت وقت نزدیک آ گیا ہے کہ میں گرفتار کیا جاؤں گا، اور منصوبے کے مطابق، الہی منصوبے کے مطابق ان کے اوپر سیاست ہوگی، مصلوبیت ہوگی۔ یہ سارے کے باوجود خداوند یسوع مسیح ہر موقع کو غنیمت جانتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ میں زیادہ سے زیادہ خدا کی سچائی کو، خدا کی بادشاہی کو، خدا کی بادشاہی کی خوشخبری کو، اور یہاں 2 لفظ ہیں، ٹیچنگ اینڈ پریچنگ، انگریزی زبان میں تعلیم اور خوشخبری۔ اب ناظرین، میں تو یہ سیکھتا ہوں کہ آپ کے اوپر جتنا مرضی پریشر ہے، آپ جس بھی حالت میں ہیں اور جن بھی حالات میں ہیں، تعلیم، بائبل مقدس کی تعلیم دینا اور خدا کی خوشخبری کی منادی کرنا مرتے دم تک ہر مسیحی کی ذمہ داری ہے۔ پہلی بات تو یہ میں سیکھتا ہوں۔ زبردست۔ دوسری بات میں سیکھتا ہوں فقیہوں اور سردار کاہنوں کے سلسلے میں، یہ وہ مذہبی رہنما ہیں جو اپنی پوزیشنز کو ہولڈ کرنے کے لیے اور اس کو بچانے کے لیے سچائی کو قبول نہیں کر رہے بلکہ سچائی کو دبا رہے ہیں۔ سچائی ان کے سامنے کھڑی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے جو سوال کیا ہے وہ یہی کہا ہے کہ میں سچائی آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ مقدس یوحنا استباغی نے میری سچائی کو آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ میرے پاس جو اختیار ہے آپ کو پتا ہے۔ آپ سچائی جانتے ہوئے بھی آپ سچائی کو دبا رہے ہیں کہ آپ کی پوزیشن میں نہ فرق آ جائے۔ اور آج یہ چیلنج ان تمام مذہبی رہنماؤں کے لیے ہے جو آج سچائی دبا کر اپنی پوزیشن ہولڈ کیے ہوئے ہیں۔ یعنی بائبل کے سارے جو اصول ہیں، بائبل کی جو تعلیم ہے، اس کو پسے پشت ڈال کر صرف ایک پوزیشن لینے کے لیے آپ نے بائبل کے سچائی کو دبا دیا ہوا ہے، اور آپ ماننے کے لیے تیار بھی نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لیڈرز میں اور بائبل مقدس کے ان لیڈرز میں کوئی فرق نہیں ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو جانتے ہوئے بھی کہ
کہ وہ सच्चाई है, उसकी तालीमात को जानते हुए मानते हुए भी ऐसी हट धर्मी है कि दुनिया में मेरी पोजीशन कायम रहे, मेरी बले बले रहे, और बाइबल जहां भी जाए कोई बात नहीं, खुदा जहां जाए कोई बात नहीं, बस मेरी पोजीशन ना जाए। यस, सो आज प्लीज उन तमाम मजहबी रहनुमाओं को जो कोई भी पोजीशन होल्ड किए हुए हैं, प्लीज खुदा के कलाम को अंडरमाइन ना करें, खुदा के कलाम को अहमियत दें, और खुदा के कलाम ने एक दिन हमें जज करना है। यस, हमें इसी बाइबल मुकद्दस ने जज करना है। हम अपने दोस्ताने पालने के लिए और अपने तलकात पालने के लिए पोजीशनें दिए जाते हैं अपने दोस्तों को, सिर्फ इसलिए कि हम दुनिया में पोजीशन होल्डर बने रहें, Yes. हमारा मेयार बना रहे, लेकिन बाइबल फाइनल मेयार है हमारे पास। प्लीज बाइबल को करें। तीसरी बात जो मैं सीखता हूं वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने उन तमाम लोगों के लिए एक मिसाल कायम कर दी है जो अपोलोजेटिक्स हैं, जो बाइबल मुकद्दस के ऊपर मनाजरे करते हैं, जो बाइबल मुकद्दस के ऊपर डिबेट्स करते हैं। प्लीज ये टेक्स्ट पढ़ें, इसमें से आपको बहुत मदद मिलेगी कि हमने अपने मुखालफीन को एनकाउंटर कैसे करना है। हमारी अक्ल जो है वो शायद हमारे इस डिबेट में कामयाब ना हो, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का कलाम और उनकी मेथडोलॉजी हमें फतहमंदी देगी, जैसे यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह के कलाम को फतह हुई है। Praise सो इसलिए जितने भी अपोलोजेटिक्स हैं जो मुझे सुन रहे हैं, वो ज़रूर इस पैसेज को, खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात का जो सिलसिला है, जो तरीका है, उसके ऊपर थोड़ा फोकस करें। आप बहुत इंटेलिजेंट हैं, हम मानते हैं, आप मुकाबले कर सकते हैं, लेकिन रूल कुदस के बगैर आप मुकाबले नहीं कर सकते। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो आपने खुदावंद के कलाम में से सुनी है, और इसका जो अमली इतलाक है हमने देखा है बड़ा ज़बरदस्त कि किस तौर से हमें खुदा की मुनादी का काम जो है उसे जारी और सारी रखना है, चाहे हालात कैसे ही क्यों ना हों। और इसी तौर से वो तमाम लीडर्स जो पसोपेश करते रहते हैं, खुदा के काम को डिले करते हैं, खुदा के काम में रुकावट का सबब है अपनी पोजीशंस की वजह से, सो उन सब से भी यहाँ पे रिक्वेस्ट है कि वो ज़रूर खुदा के कलाम को अपना मेयार बनाए और ज़िंदगी में दूसरों के लिए हेल्पफुल बने और मददगार साबित हों, ताकि अपनी ये पोजीशन चली जानी है, ये बहुत जल्द चली जानी है। और इसी तरह से आपने देखा कई लोगों को खुदा अब एक्सपोज कर रहा है, बड़े पैमाने पे एक्सपोज कर रहा है, और वो वक्त दूर नहीं है जब बाकी भी एक्सपोज होना शुरू हो जाएंगे। तो अगर आपकी शख्सियत में खरापन नहीं है और अगर आप अंदर और बाहर से एक नहीं हैं, तो आप एक्सपोज किए जाएंगे। आपको खुदा दुनिया के सामने लाएगा कि आप असल में क्या हैं। आपने देखा कई लीडर्स को खुदा ने एक्सपोज कर दिया है, और बहुत सारे लोगों का अंदर जो है वो बाहर आना शुरू हो गया है। खुदा ने लोगों पर जाहिर करना शुरू कर दिया है कि ये लोग दरअसल क्या थे और इनके अंदर क्या चोर छुपा हुआ था। सो खुदा ना करे कि ये दिन कभी आपकी ज़िंदगी में आए। अगर आप खुदा की तरफ से कोई इख्तियार लिए हुए हैं, ईमानदारी दयानतदारी से अपना काम करें, खिदमत करते हैं, खुदा के कलाम की मुनादी करते हैं, तो गलत तालीम देना छोड़ दें, लोगों को झांसे देना छोड़ दें, लोगों को वरगलाना छोड़ दें और लोगों को फ़रेब देना छोड़ दें। और बहुत सारे लोग इस तरह से लोगों को फ़रेब देकर अपना पैसा हथियाते हैं और लोगों से पैसा जो है वो लेते हैं। सो खुदारा, अगर आपको खिदमत मिली है, काम मिला है, तो इसको दयानतदारी से करें, ईमानदारी से करें, ताकि आप दूसरों के लिए अच्छी मिसाल साबित हो सकें। थैंक यू इमरान साहब। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। थैंक यू सर। यकीनन नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है, बहुत कुछ सीखा है, और यकीनन आपके जितने सवालात इनके जवाब मिले हैं। लेकिन अभी भी आपके पास कोई भी सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। और इसी तौर से आपकी कोई दुआ या दरख्वास्त हो, हमारे प्रेयर वॉरियर्स 24 आवर्स अवेलेबल हैं। आप किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं, दुआ की दरख्वास्त दे सकते हैं। और इसी तौर से अगर आपकी ज़िंदगी में कोई जलाली काम हुआ है, आप अपनी टेस्टिमनीज़ हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, टेलीफोनिक भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं आपकी गवाही रिकॉर्ड की जाए और बरकत टीवी पर ऑन एयर हो, बहुत सारे लोग भी आपकी गवाही को सुने,
تو آپ ضرور برکت ٹی وی کی عبادات میں شامل ہوں۔ جمعرات کے روز شام 6 بجے اور اتوار کے روز صبح 10 بجے یہ عبادت ہوتی ہے۔ اسی طور سے آپ یہاں پر آ کر اپنی گواہیاں ریکارڈ کروا سکتے ہیں اور خدا ان کی عبادت میں بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں۔ واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں، سیکھ سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔